Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Qazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. स्वीडन के अंदर एक गुस्ताख ने कुरान हकीम को जलाकर ये साबित करने की कोशिश की है कि वहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लेकिन उसने असल में टारगेट किया है कि तकरीबन 2 बिलियन मुसलमानों को दुनिया भर में तकलीफ़ देने की कोशिश की है। और ऑब्वियसली उसके पीछे उसका क्या एजेंडा हो सकता है, ये तो इट्स प्रीटी ऑब्वियस इस्लामोफोबिया जो पूरी दुनिया में है। लेकिन सोचने की और समझने की बात यह है कि आखिर इस तरह के बीमार ज़हन वाले लोग कभी कभी उठ के इस तरह की हरकतें करते हैं और क्यों करते हैं। और ये सारा कुछ हुआ है वहाँ की लोकल जो राइट्स हैं उसके whatever they have a given rights under their own constitution, अपनी लोकल अथॉरिटी से परमिशन के बाद उन्होंने इस तरह की हरकत की है। वो जज जिसने अलाउ किया है, वो पुलिस डिपार्टमेंट जिसने अलाउ किया है, सो ऑब्वियसली दे वर एक्सरसाइजिंग देयर राइट्स टू एक्सप्रेस देमसेल्फ। अब मुसलमानों को इसके बदले में जिस तरह का रिएक्शन आया है, ऑब्वियसली होना तो ये चाहिए कि तकरीबन 2 बिलियन के करीब मुस्लिम्स हैं अराउंड द वर्ल्ड। 60-70 के करीब कंट्रीज़ हैं जो अपने आप को इस्लामिक रिपब्लिक्स या इस्लामिक कंट्रीज़ कहती हैं, वेदर दे आर रिपब्लिकन्स और अंडर दी किंगडमशिप, जहाँ पे भी है डिक्टेटर्स भी हैं, जो भी हैं, लेकिन अपने इस्लाम के नाम पे वो अपनी अपनी कंट्रीज़ को चला रही हैं। लेकिन सोचना ये चाहिए कि अगर ये सारे मिल के कलेक्टिवली अगर एक वॉइस बनाएं तो उसका इम्पैक्ट बढ़ सकता है, बजाय इसके कि अपने अपने ममालिक के अंदर घेराव करें, तोड़ फोड़ करें और अपने पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए जाएं। अनफॉर्चुनेटली इसका सारे का सारा ब्लेम किसी और पे तो नहीं हो सकता, मुसलमानों पे हो सकता है, हम पे हो सकता है। बैसियत मुसलमान हमें ये क्वेश्चन ये करना चाहिए अपने आप को कि हम कुरान हकीम से कितने सिंसियर हैं, हम कुरान हकीम को कितने रेगुलरली पढ़ते हैं, उसको अंडरस्टैंड करते हैं। उसने तो उसका तो काम है, उसका तो बिलीफ ही नहीं है कुरान के ऊपर, तो उसने तो गुस्ताखी करनी है। लेकिन हम कितनी गुस्ताखी कर रहे हैं कुरान हकीम की ऑन अ डेली बेसिस, ये हमें सोचना पड़ेगा। एक तो है जज्बाती लगाव जो कुरान पाक से है वो अपनी जगह पे, लेकिन इल्मी लगाव कितना है, हमने किस हद तक कुरान हकीम को समझ के पढ़ के और फिर उस पर अमल किया है ताकि वो जो लगाव है, जो मोहब्बत है कुरान हकीम से, वो बढ़ जा सके। तो मैं देख रहा था कि पूरी दुनिया में उलमा का, स्कॉलर्स का, लीडरशिप का क्या क्या रिएक्शन है। तो मुझे सबसे अच्छा रिएक्शन जो लगा वो मुझे लगा इंजीनियर अली मिर्ज़ा का। उन्होंने बड़ी खूबसूरती से कहा जी कि हम लोगों के अंदर ना डुअल स्टैंडर्ड है, मुसलमानों के अंदर ख़ास तौर पे, और वो डुअल स्टैंडर्ड इसलिए रखे हुए हमने। एक है हमारा कुरान हकीम की तरफ इमोशनल अटैचमेंट, विच इज़ कि उसकी ज़रूरत कैसे हुई कि उसने कुरान हकीम को जला दिया, विच इज़ नेचुरल और होना भी चाहिए। लेकिन दूसरा जो है वो हम खुद कितने कुरान हकीम की इंसल्ट कर रहे हैं ऑन अ डेली बेसिस। और इस चीज़ को आई थिंक वी नीड टू पॉन्डर अपॉन इट कि मिसाल के तौर पे अगर पूरी दुनिया में अगर देखें, जो लोग रिवर्ट होते हैं, जो इस्लाम कबूल करते हैं, वो कुरान को पढ़ते हैं, उसको समझते हैं, उसको अंडरस्टैंड करते हैं और फिर इल्मी तौर पे उसका जवाब देते हैं। दे राइट बुक्स इन रिस्पॉन्स टू दैट। जाके गाड़ी जला दी, एम्बेसी को आग लगा दी, चलते हुए बंदे को मार दिया, ये आई डोंट थिंक दैट्स अ वाइज रिएक्शन। ऐसा नहीं होना चाहिए। रिएक्शन इल्मी रिएक्शन होना चाहिए, विजडम वाला रिएक्शन होना चाहिए। और अगर हो भी तो कलेक्टिव इस तरह OIC को स्टेप अप करना चाहिए, सारे मुस्लिम ममालिक को इकट्ठे, लेकिन ये करेंगे नहीं क्योंकि इनका अपने अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट होते हैं। अब दूसरी बात ये करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सिचुएशन डेवलप हो रही है, और वो डेवलप इस वजह से हो रही है कि आपको पता है कि सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान के अंदर जो रूल करती है ना पार्टी, वो है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। और उसके जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट मीन्स जस्ट वन मैन विच इज़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। अभी जो पाकिस्तान के अंदर जो मैस है ना, वो क्रिएट किया हुआ है हाजी साहब का। बड़े अपने आप को बड़े साइंटिस्ट समझते थे, इकोनॉमिस्ट समझते थे अपने आप को, और फिर उनके साथ कुछ जजेस थे, कुछ जनरल्स थे, जिन्होंने मिल के ये मुल्क को तबाह करके चले गए। अब हमारी करंट इस्टेब्लिशमेंट वो बार बार अनाउंस तो कर देती है आके कि हमने वी हैव गॉट नथिंग टू डू विद द पॉलिटिकल सेटअप इन पाकिस्तान, जो कि बहुत सबको पता है कि बहुत बड़ा झूठ है। आप इन्वॉल्व हैं, आप इस इन्वॉल्वमेंट को अगर रिनाउंस करना है तो इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप अनडू करें वो सारे काम जो प्रीवियसली हाजी साहब करके गए।
اب وہ انڈو کس طریقے سے کر سکتے ہیں؟ آپ سب سے پہلے تو مسنگ پرسن جتنے بھی ان کو ریلیز کریں، سارے کے سارے ریلیز کریں. دیٹ وڈ بی دا فرسٹ سائن کہ آپ واقعی سنسیریٹی کے ساتھ یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں پبلک کو کہ آپ نے پچھلا جو رجیم تھا، اسٹیبلشمنٹ رجیم میں کہوں گا، انڈر باجواز بیڈ ڈاکٹرن، اس کو آپ نے انڈو کیا ہے تاکہ لوگوں کے اندر کانفیڈنس بڑھے اور پیار بڑھے. کبھی بھی کوئی بھی پاکستانی یہ نہیں چاہے گا کہ کسی بھی ادارے کی کہیں بھی کوئی بھی انسلٹ کر سکے. اور سب سے پہلے فوج، اسٹیبلشمنٹ، جوڈیشری، پولیس اینڈ مینی ادر انسٹیٹیوشن، جتنے بھی امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ہیں پاکستان کو گورن کرنے کے لیے، چلانے کے لیے، ان کی ڈس ریسپیکٹ نہ ہو سکے. اور وہ ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ دیر ہیز ٹو بی سم جینوئن ڈسپلے آف ایکشن. آپ ریلیز کریں سارے جتنے بھی مسنگ پرسن ہیں ان کو، اور پالیسیز کے تسلسل کو ختم کریں. ہر 2-3 مہینے کے بعد ایک پریس کانفرنس کر لینا جس میں یہ بتا دینا جی کہ ہم اب نیوٹرل ہو گئے، ہم اے پولیٹیکل ہو گئے، لیکن ایکشنز آپ کے ٹوٹل یہ بتائیں کہ یو آر ڈوئنگ ایگزیکٹلی دا سیم تھنگ وٹ یو ہیو بین ڈوئنگ اٹ، لیکن پریس کانفرنس میں آ کے کچھ اور بتا دیتے. سو پبلک از ناٹ بائنگ اٹ. اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ رسپیکٹ جا رہی ہے، محبت جا رہی ہے. دیکھیے پاکستان کی سلامتی کا ضامن اس وقت اللہ کی ذات کی بات اگر دیکھا جائے تو ہماری ملٹری فورسز ہیں. ان کا انٹیکٹ رہنا، ان کو اسٹرانگ ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس کو امپورٹنٹ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ پبلک کی پوری بیکنگ ہو، پوری سپورٹ ہو، اور جینوئن سپورٹ ہو کہ خدا نہ خواستہ کبھی دشمن وار کرے تو 25 کروڑ کے 25 کروڑ عوام آپ کے پیچھے کھڑی ہو. سو اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو اس کی وجہ سے ہمارا جو سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے، وی آر ڈی اسٹیبلائزنگ اور اکنامکل اسٹیبلٹی آف دا کنٹری. اکنامکلی ہم لوگ بہت ویک ہوتے جا رہے ہیں، اور خدا نہ خواستہ یہ اتنا ڈینجرس ہے کہ آج کل اکانومی کی تو وار ہے ساری. اٹس آل اباؤٹ پاور، اٹس آل اباؤٹ منی، اٹس آل اباؤٹ انڈسٹریلائزیشن، اٹس آل اباؤٹ ہو از پروڈیوسنگ واٹ. سو دس از ویری ویری امپورٹنٹ کہ وی پے ہیڈ ٹو اٹ. پھر اس کے بعد آپ کا آ جاتا ہے ایجوکیشن. ایجوکیشن پہ بہت زیادہ ضرورت ہے اس بات کی تاکہ آپ کے میسج کو لوگ سمجھ سکیں، انڈرسٹینڈ کر سکیں. ایجوکیشن سسٹم ہمارا سارے کا سارا اس کو اوورال کرنے کی ضرورت ہے. پھر آپ کی صحت، آپ کی جان بہت ضروری ہے. اگر آپ کی جان ہے تو اب پھر آپ سوچیں گے کہ یار سیکورٹی بھی ہو جائے تو ٹھیک ہے. اگر جان ہی نہیں ہے تو پھر لاسٹ تھنگ دیٹ یو وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ از دا سیکورٹی. لیکن ہمارا گیئر ریورس چل رہا ہے. وی اسٹارٹ اباؤٹ کریٹنگ اے فیئر، پھر اس کو انڈو کرتے ہیں اور پھر لوگوں کو اس طرح کا ماحول دیتے ہیں کہ جس سے پھر لوگوں کا ریئیکشن آتا ہے. آئی تھنک دیٹ از ناٹ رائٹ. میں ہم یہ کہیں گے کہ کوئی بھی انسٹیٹیوشن ایسا نہیں ہونا چاہیے جس کی ڈس رسپیکٹ ہو. اور ڈس رسپیکٹ تب ہوتی ہے کہ جب کول اور فیل میں تضاد ہوتا ہے. آپ آن ون ہینڈ آپ یہ امپریشن دیتے ہیں کہ آپ اے پولیٹیکل ہو گئے، آن دی ادر ہینڈ یو آر ڈوئنگ دا پولیٹیکل انجینئرنگ. ایک پوری پارٹی کو آپ ختم کرنے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. ایک پوری لیڈرشپ، ایک اچھی خاصی آپ کے پاس ایک لیڈرشپ ہے، وائبرنٹ لیڈرشپ ہے، اس کو آپ ختم کرنے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. ابھی آپ کے پاس ایکس آرمی آفیسرز آئے ہیں، انہوں نے آ کے آپ سے ڈسکس کیا ہے. دے ہیو اے لائف ٹائم ایکسپیرینس مچ لانگر دین یورس. آپ ان کی بات کو سنیں، پے ہیڈ ٹو دیئر ایڈوائس. ایروگینس نہیں ہونی چاہیے. ایروگینس اونلی ڈراز ڈسٹریکشنز. کوئی بھی شخص عقل کل نہیں ہوتا. ایک دو لوگ پورے ملک کی تقدیر کا فیصلہ نہیں کر سکتے. پورا ملک اگر ساتھ دے گا تو چینجز لائی جا سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمارا حامی ناصر ہے.